कॉलेज में मेरे साथ बगलोल किस्म का लड़का होता था। हम सब नालायक थे, मगर वो नालायकी में हमारा भी उस्ताद था। पूरे कॉलेज की मुत्तफ़िक राय थी, किस्मत की देवी किसी अंधे, लंगड़े या लूले पर मेहरबान हो सकती है, मगर इसकी नज़र इस बगलोल पर नहीं पड़ सकती। लेकिन वक्त ने हमें गलत साबित कर दिया और ये बगलोल अमली ज़िंदगी में हम सबसे आगे निकल गया और खरबपति हो गया। मैंने एक दिन इससे इसकी कामयाबी की वजह पूछी तो इसका जवाब था, कॉलेज से निकलने के बाद मैंने यूनिवर्सिटियाँ तलाश करना शुरू की, लेकिन किसी यूनिवर्सिटी ने मुझे लिफ्ट न कराई। मैंने मायूस होकर आला तालीम का इरादा तर्क कर दिया और गांव वापस आकर हराम खोरी का लुत्फ़ उठाने लगा। मैंने 2 साल कुछ नहीं किया, लेकिन फिर ख़ानदान और गांव वालों का दबाव बढ़ गया तो मैंने कुछ करने का फ़ैसला कर लिया। आप यकीन नहीं करोगे, मगर मुझे बिज़नेस दुनिया का आसान तरीन काम महसूस होता था। मुझे लगता था मैं ये काम आसानी से कर जाऊंगा। चुनाचे मैंने आढ़त का काम शुरू कर दिया। 4 पैसे इकट्ठे हुए तो जनरल सप्लायर बन गया और मैंने इसके बाद ठेकेदारी स्टार्ट कर दी। इससे पैसे इकट्ठे हुए तो छोटी सी फैक्ट्री लगा ली। वो कामयाब हो गई तो जर्मनी से टेक्सटाइल यूनिट्स इंपोर्ट करके फैसलाबाद में बेचना शुरू कर दिए और यूँ आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ता चला गया। मैंने इससे पूछा, बिजनेस से खालिश टेक्निकल काम होता है, जबकि तुम सदा के नालायक हो। तुमने ये बिजनेस की टेक्निक्स कहाँ से सीखी? इसका जवाब हैरानकुन था। इसका कहना था, बिजनेस स्पोर्ट्स की तरह टीम वर्क होता है। अगर तुम कैप्टन या कोच की तरह अच्छी टीम बना लो तो तुम कामयाब हो जाओगे। मैंने शुरू में ही सीख लिया था, मुझे कारामद मुलाजिम चाहिए। लिहाजा मैं कारामद और बासलाहियत लोग जमा करता रहा और ये लोग मुझे कमा कर देते रहे। मैंने पूछा, मसलन? इसका जवाब था, मसलन फ़र्ज़ करो तुम्हें कंप्यूटर या लैपटॉप चाहिए और तुम्हारा पूरा बिजनेस इस पर डिपेंड करता हो, तो तुम क्या करोगे? क्या तुम पुराना या सस्ता कंप्यूटर ख़रीदोगे? मैंने फ़ौरन जवाब दिया, मैं अगर अफोर्ड कर सकता हूँ तो मैं बेस्ट लूँगा। इसका जवाब था, बिजनेस में ह्यूमन रिसोर्स के लिए भी यही अप्रोच होनी चाहिए। लोग आपको कमा कर देते हैं। आप अगर अफोर्ड कर सकते हो तो मार्केट से सबसे बेहतरीन शख्स चूज़ करो, वो तुम्हें कमा कर देगा और इससे तुम्हारे बिजनेस में इजाफा होगा। मैंने कारामद, लायक और तजर्बाकार लोगों का इंतखाब किया और यूँ मैं कामयाब होता चला गया। मैंने इससे पूछा, और तुम्हें कैसे पता चला तुम बिजनेस कर सकते हो? इसका जवाब था, दुनिया में 4 चीज़ें इंतहाई आसान हैं: कामयाबी, बिजनेस, पर्सनैलिटी और स्मार्टनेस। ये चारों काम दुनिया में सबसे आसान हैं, लेकिन लोग इन्हें मुश्किल समझते हैं। जबकि मुश्किल काम नाकाम रहना, मुलाजमत करना, मुस्तकिल बीमार रहना और जिस्मानी तौर पर भद्दा होना होता है, मगर दुनिया के 95% लोग ये मुश्किल काम आसानी से करते हैं। आपको मेरी बात अजीब महसूस होगी, लेकिन आप मेरे एक सवाल का जवाब दें। अगर एक काम दुनिया के हर हिस्से में लाखों करोड़ों लोग रोज़ाना कर रहे हों, तो वो काम आसान होगा या मुश्किल? यकीनन आपका जवाब होगा, आसान होगा। और दुनिया में रोज़ाना लाखों लोग कामयाब होते हैं, लाखों लोग कारोबार करते हैं, लाखों करोड़ों लोग बीमारियों का मुकाबला करके सेहतयाब भी होते हैं और लाखों लोग अपना वज़न कम करके स्मार्ट भी हो रहे होते हैं। चुनाचे जो काम दुनिया भर में रोज़ाना हो रहे हैं, तो फिर वो मुश्किल कैसे हो सकते हैं, जबकि इनके मुकाबले में बिज़नेस छोड़कर मुलाजमत में आने वाले लोगों की तादाद बहुत कम होती है। लोग कारोबार में नाकाम होकर मुलाजमत करते हैं, लेकिन ये बहुत जल्द जॉब छोड़कर वापस कारोबार शुरू कर देते हैं और कामयाब हो जाते हैं। दुनिया में कोई शख्स बीमार भी नहीं होना चाहता। हर शख्स सेहत के मुकाबले में मोहताज होता है। बीमार शख्स से घर वाले भी परहेज़ करते हैं। नाकाम लोग भी पूरे शहर, पूरे मोहल्ले के लिए निशान इबरत होते हैं और भद्दा, मोटा और बेढंगा जिस्म लेकर फिरना भी कोई आसान काम नहीं होता। लेकिन दुनिया में कितने लोग हैं जो ये मुश्किल काम आसानी के साथ करते नज़र आते हैं? कितने लोग हैं जो मोटापे के साथ गुजारा कर रहे हैं? कितने लोग हैं जो नाकाम हैं और कामयाबी के लिए कोशिश नहीं कर रहे? कितने लोग बीमार हैं और ये बीमारी से छुटकारे के लिए कोशिश नहीं कर रहे हैं? और कितने लोग हैं जो बिज़नेस का ऑप्शन होते हुए भी मुलाजमत कर रहे हैं? आपको अपने दाएं बाएं बेशुमार ऐसे लोग नज़र आएंगे। अब अगला सवाल है, अगर कामयाबी, बिजनेस, सेहत और स्मार्टनेस आसान है, तो फिर हम लोग ये आसान काम कैसे कर सकते हैं? इसका जवाब भी बहुत आसान है। फ़र्ज़ करें आप ड्राइविंग सीखना चाहते हैं,
تو آپ یہ کیسے سیکھیں گے؟ آپ ڈرائیونگ کے بارے میں معلومات لیں گے، ڈرائیوروں اور گاڑی کا مشاہدہ کریں گے، ڈرائیونگ ٹیچر کا بندوبست کریں گے اور آخر میں پریکٹس کریں گے، اور یوں آپ 1-2 ماہ میں اچھے ڈرائیور بن جائیں گے۔ کامیابی کے لیے بھی یہی فارمولہ ہے۔ آپ پہلے فیلڈ کا تعین کریں۔ فرض کریں آپ کامیاب صحافی بننا چاہتے ہیں، لہٰذا آپ کو شروع میں صحافت کے بارے میں مکمل معلومات جمع کرنا ہوں گی۔ اس کے بعد آپ کو کامیاب صحافیوں کا تعین کر کے ان کا مشاہدہ کرنا ہوگا، اور پھر اس کے بعد کسی ایک کو اپنا استاد بنانا ہوگا۔ آخر میں پریکٹس کو آپ کو پرفیکٹ بنائے گی۔ آپ جتنی پریکٹس کرتے جائیں گے، آپ اتنے ہی پرفیکٹ ہوتے جائیں گے۔ اب آپ فرض کریں آپ بزنس مین بننا چاہتے ہیں، تو فارمولہ وہی ہے۔ آپ پہلے بزنس کا تعین کریں، پھر اس کے بارے میں تمام معلومات اکٹھی کریں، اس فیلڈ کے کامیاب لوگوں کا مشاہدہ کریں، کسی ایک کو اپنا استاد بنائیں اور اس سے ڈرائیونگ کی طرح بزنس سیکھنا شروع کر دیں، اور آخر میں پریکٹس آپ کو بہتر سے بہتر بناتی چلی جائے گی۔ اسی طرح فرض کریں آپ کو شوگر کا مرض ہے، تو آپ کو سب سے پہلے اس مرض کے بارے میں معلومات حاصل کرنا ہوں گی۔ یہ کیوں ہوتی ہے، کب سے ہو رہی ہے، کون کون سی خوراک میں کارب زیادہ ہوتے ہیں، اور یہ کارب جسم کے اندر جا کر کیا کرتے ہیں، اور آپ کی شوگر کس کھانے سے بڑھ جاتی ہے۔ آپ اس کے بعد ان مریضوں کو دیکھیں جو شوگر کے باوجود شاندار اور صحت مند زندگی گزار رہے ہیں۔ آپ ان کا مشاہدہ کریں، اس کے بعد ان میں سے کسی ایک کو اپنا استاد بنا لیں، اس سے ایڈوائس لیں اور اس ایڈوائس پر عمل کرتے جائیں۔ آپ کی شوگر کنٹرول ہوتی چلی جائے گی۔ اس طرح اگر آپ کا وزن زیادہ ہے یا آپ کا جسم بے ڈھنگا ہے، تو آپ پہلے موٹاپے کے بارے میں معلومات اکٹھی کریں۔ اس کے بعد ایسے لوگ تلاش کریں جنہوں نے موٹاپے سے جان چھڑا لی تھی۔ ان لوگوں کے معاملات کا مشاہدہ کریں، ڈیٹا جمع کریں، ان میں سے کسی ایک کو اپنا استاد بنا لیں، اور آخر میں وزن کم کرنے کے طریقوں میں سے کسی ایک کی پریکٹس شروع کر دیں۔ آپ دنوں میں سمارٹ ہو جائیں گے۔ آپ یہ یاد رکھیں، دنیا بھر میں لاکھوں لوگ روزانہ اپنا وزن کم کر رہے ہیں، یہ اسمارٹ ہو رہے ہیں۔ لاکھوں لوگ روزانہ بیماریوں کو شکست دے کر صحت یاب ہو رہے ہیں۔ لاکھوں لوگ ملازمتیں چھوڑ کر بزنس اسٹارٹ کرتے ہیں اور روزانہ خوشحال ہوتے ہیں، اور لاکھوں لوگ ناکامی سے کامیابی کی طرف سفر کرتے ہیں۔ لہٰذا یہ کام مشکل نہیں ہے۔ وہ خاموش ہو گیا۔ میں نے پوچھا، اور استاد کہاں سے ملیں گے؟ اس کا جواب تھا، سوشل میڈیا نے آپ استادی آسان کر دی ہے۔ آپ یوٹیوب، فیس بک یا گوگل پر جائیں اور وہاں ڈائٹ کنٹرول، ویٹ لاس، سکسیسفل پیپل اور بزنس اسٹارٹ ایپس ٹائپ کریں۔ اس کے بعد کمال دیکھیں، آپ کے سامنے سینکڑوں مثالیں آ جائیں گی۔ آپ ان میں سے 2-3 لوگوں کا انتخاب کر لیں، آپ ان کی کتابیں پڑھیں، ان کے انٹرویوز دیکھنا شروع کر دیں، یا ان سے متعلق دوسرے لوگوں کی رائے سن لیں۔ آپ کو پورا فارمولہ مل جائے گا۔ اب اس کے بعد پریکٹس شروع کر دیں اور پھر معجزہ دیکھیں۔ سوشل میڈیا نے کامیابی، کاروبار، صحت اور اسمارٹنس کو بہت آسان کر دیا ہے۔ میں جس جم میں جاتا ہوں وہاں ایک خاتون ایکسرسائز کرتی ہیں۔ انہیں چند سال قبل پھیپھڑوں کا کینسر ہو گیا تھا اور یہ بستر کے ساتھ لگ گئی تھیں، لیکن پھر انہوں نے یوٹیوب پر پھیپھڑوں کے کینسر کو شکست دینے والے لوگوں کی ویڈیوز دیکھنا شروع کر دیں، ان کی ٹپس ڈائری میں لکھیں، ایکسرسائز اسٹارٹ کی، اور پھر انہوں نے نہ صرف 2 سال میں کینسر کو شکست دے دی، بلکہ یہ اب ہم سب سے زیادہ ایکسرسائز کرتی ہیں۔ اگر یہ کر سکتی ہیں تو باقی لوگ کیوں نہیں کر سکتے؟ میرا خیال ہے زیادہ تر لوگ آسان کاموں کو مشکل سمجھ بیٹھے ہیں۔